अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अनसेंसर्ड विद फयाज़ नाइट सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइट। नाज़रीन, मुल्क जे अंदरि आहिस्ता आहिस्ता चूंडुनि जे हवाले सां जेका बेयकीनी वारी कैफ़ियत आहे उहा बि ख़तमु थींदी पई वञे ऐं चूंडुनि जो माहौल बि सरगर्म थींदो नज़र पियो अचे। अॼु बि काफ़ी हंधनि ते जलसा थिया आहिनि। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जलसो कयो आहे लाहौर में ऐं पंहिंजे तक में हुन जेको आहे पंहिंजो जलसो कयो आहे उहो असां ॾिठोसीं। उन खां अलावा ॿियनि मुख़्तलिफ़ जॻहियुनि ते जलसा थिया आहिनि। ख़ैबर पख्तूनख्वा जी छा सूरत हाल आहे उन ते जेको प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासूं ऐं पंजाब ख़ासि तरह सेंट्रल पंजाब जी छा सूरत हाल आहे उन ते गुफ़्तगू कंदासूं। अॼोके प्रोग्राम में हस्ब रिवायत साईं सोहेल सांगी साहब मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी नामेरा तर्जुमेगार असां सां गॾु आहिनि। जॾहिं त पेशावर मां असांखे समा टी वी जे ब्यूरो चीफ मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी नामेरा तर्जुमेगार जनाब महमूद जान साहब जॉइन कियो आहे वीडियो लिंक ते। जॾहिं त लाहौर मां तख़्त लाहौर खां असांखे जॉइन कयो आहे असांजे हिकु ॿिए सीनियर दोस्त सीनियर सहाफ़ी आहिनि मुबशर पंहिंजो बुखारी साहब। अचो त गुफ़्तगू शुरूआत कयूं था। साईं तव्हांजी इजाज़त सां पेशावर खां शुरू कयूं था। जनाब महमूद जान साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुबशर बुखारी साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। पेशावर से शुरू करते हैं जहाँ से NA1 शुरू होती है और फिर 45 तक गिनती है वो KPK के अंदर ही होती है। महमूद जान साहब क्या सूरत हाल है, क्योंकि वहाँ पे पीपल्स पार्टी ने तो कुछ जलसे किए और बाकी PTI के पे तो इस तरह की अभी उनके लिए सूरत हाल नहीं है, लेकिन PMLN ने भी कोई जलसा नहीं किया। हैरत की बात यह है कि फजलुर रहमान साहब भी अफगानिस्तान के दौरों पर हैं, उनकी तरफ से भी कोई इतने बड़े जलसे नजर हमको देखने में नहीं मिले। KPK का मजमूई मंजरनामा क्या है, मोमेंटम बन रहा है? अगर आप मुझे एक इजाजत दें तो मैं सबसे पहले अपने तमाम सिंधी दोस्तों को जो ये टीवी देख रहे हैं उन सबको सलाम कहना चाहता हूं, क्योंकि मुझे बड़ी मोहब्बत है सिंध के लोगों से और मैं सिंध की धरती आता जाता रहता हूं। इसलिए जब आपने मुझे बुलाया तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैं आके यहाँ पे बात करूं। अब जब मैं खैबर पख्तूनख्वा पे बात करूंगा तो खैबर पख्तूनख्वा में माहौल जो है, जो आपने अपने इंट्रो में भी जैसे शायद यही कहा कि मुल्क में अभी बेयकीनी की सूरत हाल है, गैर यकीनी सूरत हाल है। अभी कोई ऐसी क्लैरिटी नहीं आई। खैबर पख्तूनख्वा में भी अभी तक कोई ऐसा क्लियर पिक्चर नहीं बन रहा कि जिसमें मैं आपको ये कहूं कि फलां शख्स जो है वो फलां पार्टी का फलां बंदा जो है वो वजारत आला का उम्मीदवार है। और जब कोई अपने लिए वजारत आला का उम्मीदवार नामजद करता है तो इसका मतलब ये होता है कि उस पार्टी को यकीन होता है कि हम वजीर आला बना सकते हैं। लेकिन अभी तक किसी पार्टी ने अपना वजीर आला का बाज़ाब्ता उम्मीदवार हमें नहीं बताया। कोई ऐसा उम्मीदवार मैदान में नहीं। PTI पार्लियामेंटेरियंस के सरबराह मैंने पढ़ा था, PTI पार्लियामेंटेरियंस के सरबराह परवेज खट्टक साहब ने कहा है कि वो नेक्स्ट CM होंगे। मैं बताता हूं आपको, मैं उनकी तरफ आ रहा हूं। सिर्फ वो एक शख्सियत है कि जो ये कहते हैं कि मैं CM होऊंगा। उसकी वजह यह है कि उनका फार्मूला बड़ा अजीब है। उनका फार्मूला उम्मीदवारों पे बेस नहीं कर रहा। उनका यह मतलब नहीं है कि उन्होंने उम्मीदवार खड़े किए हैं तो वो उम्मीदवार जीतेंगे तो फिर वो असेंबली में जाएंगे और असेंबली में जाके फिर वो वजीर आला बनेंगे। उनका यह ख्याल है कि उन्होंने जो लोग खड़े किए हैं उसमें से अगर कोई जीत गया तो जीत गया, वरना जो बाहर लोग जीतेंगे मैं उनको साथ शामिल करूंगा। और उनको इस यकीन की वजह भी एक है कि उनको सरकारी तौर पे भी ये महसूस किया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में उनको सपोर्ट हासिल है। उसकी वजह यह है कि उनके मुखालिफिन अक्सर ये कहते हैं कि परवेज खट्टक साहब के पास। महमूद जान साहब मरतबा मैं क्लियरिटी चाहूंगा अपने नाज़रीन के लिए कि सरकार जिसको आप कह रहे हैं उसका मतलब इस वक्त निगरान सरकार है, क्योंकि गवर्नर साहब तो JUI का बैठा हुआ है, वो भी सरकार को काफी कहा जा रहा है कि वो उसका काफी असर रसूख है सरकार पे। या आपका मतलब है इन दोनों से आगे की जो सरकार है उसकी बात हो रही है? मैं कह रहा हूं कि बस उनको हिमायत हासिल है ना। आप समझते होंगे कि इस वक्त पाकिस्तान में जिसके पास इख्तियार होता है उसने परवेज खट्टक साहब को ये इख्तियार दिया है कि वो खैबर पख्तूनख्वा में डिप्टी कमिश्नर बदलना चाहे तो बदल सकता है, वो पुलिस के किसी बंदे को बदलना चाहे तो बदल सकता है। और ये बातें परवेज खट्टक साहब के मुखालिफिन की जुबानी भी आती हैं और खुद परवेज खट्टक साहब के दोस्त भी ये बातें करते हैं कि उनके पास इख्तियार है कि वो किसी को बदलना चाहे, कोई भी बंदा किसी जगह लगाना चाहे तो वो लगा सकते हैं। जिसकी बुनियाद पे फिर हमें ये यकीन बना कि जब ये खुद मानते हैं
اور یہ خود آرڈر کرتے ہیں اور وہ آرڈر منظور ہوتا ہے. تو اس لیے ان کی اس بات میں کوئی وزن لگ رہا ہے کہ شاید ان کے اگر لوگ ان کے لیے اکٹھے کیے جائیں اور پھر جو لوگ یعنی آزاد امیدوار جیتیں گے، جیسے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ پھر وہ اکٹھے ہو گئے تھے، انہوں نے پارٹی میں جوائن کر لیا تھا، تو اس طرح پرویز خٹک صاحب کے لیے بھی ایک ماحول یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے پی ٹی آئی کے بانی کی بات کی. محمود جان صاحب کوئکلی ظاہر ہے سوال کروں گا کہ وہ جو اپنا بلا چھن گیا، اب اس پارٹی کی کیا صورتحال ہے؟ پارلیمنٹری بھی بنا لی، بلا بھی چھین لیا، اب اس پارٹی کی کیا صورتحال ہے جو اس کے پاس نہ بلا ہے، نہ بلے باز ہے، نہ کپتان ہے؟ وہ ٹیم اب کے پی کے اندر اس کا مین ہب ہے، جہاں پہ 10 سال حکومت کی ہے، وہاں پہ وہ ٹیم کیسے پرفارم کرے گی؟ دیکھیں، ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ یہاں کا عام آدمی جو پڑھا لکھا نہیں بھی تھا، اس نے بیٹ کو پہچان لیا تھا نا، بلہ پہچان لیا تھا اس نے. اب اس کے لیے باقی نشانات یاد رکھنا اس کے لیے ممکن نہیں ہوگا، اور جب بیلٹ پیپر میں اس کے امیدوار جو بھی ہوگا، جو پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ ہوگا، اس کا جو نشان ہوگا، اس کے نشان کے ملتے جلتے اور نشان بھی ہوں گے. تو اس میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کے جو ووٹ تھے وہ سارے کے سارے پی ٹی آئی کو ملیں گے. یہ جو کنفیوژن ہے یہ اس کے ووٹ خراب کرے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک مستقل وہ نہیں ہے نشان ان کا. کیونکہ میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں، پرسوں میں نوشہرہ میں پھر رہا تھا پرویز خٹک صاحب کے حلقے میں ایک پروگرام ریکارڈ کر رہا تھا اپنے ٹی وی کے لیے. میں نے ایک شخص سے پوچھا کہ تم کسے ووٹ دو گے؟ اس نے کہا کہ میں لالٹین کو ووٹ دوں گا. میں نے کہا لالٹین کس پارٹی کا ہے؟ اس نے کہا مجھے نہیں پتا لالٹین کس پارٹی کا ہے، حالانکہ لالٹین عوامی نیشنل پارٹی کا نشان ہے. تو لوگوں کو یاد نہیں رہتا کہ کون سی، ان کو نشان یاد رہتا ہے کیونکہ لوگ زیادہ پڑھے لکھے جن علاقوں میں نہیں ہے وہ ووٹ بھی ان کو پڑھتے تھے. تو یہ چیز جو ہے یہ ان کو میرے خیال میں ان کو نقصان پہنچائے گی. اور ابھی ان کی پوزیشن میں پہلے کے مقابلے میں دیکھ رہا ہوں کہ جو ڈینٹ پڑا ہے وہ ان نشانات کی وجہ سے بھی پڑے گا. جو ان کے امیدوار جو ہیں وہ اس وقت وہ مطلوب ہیں پولیس کو، وہ غائب ہیں، اس کی وجہ سے بھی پڑے گا. اور ایک منظم کمپین نہ ہونے کی وجہ سے بھی ان کو مشکل ہوگی. کتنا پرسنٹ ڈینٹ دیکھتے ہیں اگر اس کو اگر کیلکولیٹ کرنا چاہیں تو کتنا پرسنٹ ڈینٹ آپ دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کو کے پی کے اندر پڑتا ہوا؟ اگر ان کو 100 ووٹ پڑ دیتے تو اب میرا خیال ہے کہ ان کو 60 تک ووٹ پڑ جائیں گے اگر وہ ایگریسیولی کمپین چلیں گے. پھر بھی چلے فضل، یہ جو آپ بتا رہے ہیں اپنا پرویز خٹک کے حوالے سے، ہم یہاں کراچی میں تو سنتے ہیں کہ یہ سارے اثر رسوخ گورنر صاحب کی توسط سے جے یو آئی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ایڈمنسٹریٹولی آپریٹ کرتی ہے. جے یو آئی کی مجموعی طور پر کیا پوزیشن ہے اس الیکشنز کے اندر؟ کیونکہ وہ بھاگ رہے ہیں، بار بار دکھتا ہے، کبھی سردی کا بہانہ، کبھی دہشت گردی کا بہانہ. مولانا صاحب جو ہے وہ الیکشن میں جانا ہی نہیں چاہتے. مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی آپ سے ہی پوچھ رہا ہوں. اس وقت میں یہ دیکھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے بعد اگر کوئی بڑی جماعت اس خیبر پختونخوا میں ہے اور جس نے سب سے زیادہ امیدوار میدان میں اتارے ہیں اور اس نے سب سے زیادہ ٹکٹ ان لوگوں کو دیے ہیں جو کہ الیکشن جیت سکتے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کے بعد جمعیت علماء اسلام نے یہ کام کیا ہے کہ اس نے اپنے لوگوں کو ووٹ دیے، ٹکٹ دیے ہیں، لیکن اپنے علاوہ انہوں نے ان لوگوں کو بھی ٹکٹ دیے ہیں جیسے کہ پی ٹی آئی نے کیا تھا جو الیکشن جیت سکتے ہیں، جن کے پاس پیسہ ہے، وہ چاہے جیسے بھی ہو لیکن ان کے پاس پیسہ ہے. تو جے یو آئی نے ان کو ٹکٹ دیے، سب سے زیادہ ٹکٹ جے یو آئی نے دیے ہیں اور سب سے زیادہ سیٹوں پہ اس کے لوگ کھڑے ہیں. اور منظم کمپین بھی اس کی اس وقت لگ رہی ہے. کمپین تو نہیں ہے لیکن ویزیبلٹی اس کی زیادہ ہے، وہ زیادہ نظر آ رہے ہیں. کسی اور جماعت کے پاس جمعیت علماء اسلام جتنے امیدوار اور لوگ نہیں ہیں جو کہ الیکشن جیت سکیں، کیونکہ جمعیت نے اپنے لوگوں کے علاوہ بھی ان لوگوں کو ٹکٹ دیے ہیں جو کہ الیکٹیبلز کہلاتے ہیں، جن الیکٹیبلز کے لیے وہ پی ٹی آئی کو مورد الزام ٹھہراتے تھے. اس بار جمعیت علماء اسلام نے خود الیکٹیبلز کو ٹکٹ دیے ہیں تاکہ وہ الیکشن جیت سکیں. چلیں، پرویز خٹک ہو گیا، پی ٹی آئی ہو گئی، جے یو آئی ہو گئی، اب بتائیں پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، عوامی نیشنل پارٹی، یہ تینوں پارٹیاں آپ کہاں پہ ریٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں، ان تینوں میں جب ان کے امیدواروں کی تعداد دیکھتا ہوں تو جیسے پی ٹی آئی مسلم لیگ کو دیکھیں تو مسلم لیگ نے تو 45 حلقے ہیں تو اس میں 17 امیدوار میدان میں اتارے ہیں. پیپلز پارٹی کا بھی ایسا ہی سلسلہ ہے. اے این پی کا یہ ہے کہ اے این پی کو یہ یقین نہیں ہے کہ وہ سویپ کرے گی اور وہ وزیر اعلیٰ بنائے گی، حالانکہ ماضی میں وہ یہاں پہ وزیر اعلیٰ بھی بنا چکی ہے اور اس کو یہ یقین بھی تھا کہ وہ الیکشن بھی جیتے گی. تو اس بار جب اس کے الیکشن نہ جیتنے کی بڑی وجہ جو سامنے وہ آئی ہے، وہ جو نظام ہے، اس نظام کے اندر
میں آپ کو بہت زیادہ بڑی تعداد نہیں بتا سکتا کہ چلیں اب ہمیں ہماری پیپلز پارٹی کا بتاتا ہوں میں نہیں پہلے اپنا پی ایم ایل این کا مجھے بتائیں. جس طرح ہم ایک اپنا وہ ہے نا ایک انڈرسٹینڈنگ کے لیے جس طرح ہمیں یہاں سے یہ لگتا ہے کہ ہزارہ ڈویژن کے اندر پی ایم ایل این جو ہے اس کا فٹ پرنٹس اسٹرانگ ہیں. اب وہ کتنی لیتی ہے سیٹیں کتنی نہیں لیتی وہاں پہ ہے. باقی کا جو کے پی ہے اس کے اندر اس طرح نہیں لگتا. مہتاب عباسی صاحب کے جانے کا کیا امپیکٹ پڑا ہے اس پہ بھی آپ بتا دیں. اور پھر پیپلز پارٹی جس طرح دیر وغیرہ کے اندر اس وہاں پہ گزشتہ مرتبہ بھی نجم الدین خان صاحب اور ان لوگوں نے ووٹ اچھے خاصے لیے تھے. تو پیپلز پارٹی کے کن کن علاقوں پہ فٹ پرنٹس آپ کو اسٹرانگ لگتے ہیں اور کہاں پہ اے این پی کے فٹ پرنٹس اسٹرانگ لگ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ جو اے این پی ہے نا اس کا تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ اپنے چارسدہ میں جو اس کی برتھ پلیس ہے جہاں پہ اس کے جس طرح آپ کا لاڑکانہ ہے تو اے این پی کے لیے پیپلز پارٹی کے لیے لاڑکانہ ہے تو اے این پی کے لیے چارسدہ ہے. چارسدہ سے اس کا ایمل ولی کھڑا ہے اس کے جیتنے کا چانس ہے. اس کے ساتھ 2-3 صوبائی اسمبلیوں کے لوگ ہو جائیں. پھر اس کے علاوہ سوات میں آپ کو یہ مل سکتا ہے کچھ دیر اور کچھ ارد گرد کے علاقے جو ہیں کوہاٹ وغیرہ سے ان علاقوں سے ملا کے ابھی اندازہ یہ ہے کہ اے این پی خود نہیں جیت سکتی اور وہ بھی چاہتی ہے کہ اسے بھی اس کھیل میں کچھ ملے. پھر آپ مسلم لیگ کی طرف آتے ہیں تو مسلم لیگ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جو جس حلقے سے میاں نواز شریف کھڑے ہیں جو اپنا پہلا جلسہ کل کرنے آنے والے ہیں پشاور میں مانسہرہ میں تو وہ حلقہ جو ہے تو اس میں ان کی پوزیشن کچھ بہتر نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ان کے مقابلے میں 2-3 امیدوار ہیں وہ کمزور ہیں. وہ بہترین امیدوار ہیں باقی پارٹیوں کے پاس. پیپلز پارٹی کے پاس زرگل خان ہے جو کہ عمران خان کا قریب ترین دوست تھا اور عمران خان اس میں بڑا اعتماد کرتا تھا. خیبر پختونخوا میں اس کا ہیلی کاپٹر زرگل خان استعمال کرتا تھا عمران خان کا. اور اس کے علاوہ جو وہاں پہ جو پی ٹی آئی کا جو امیدوار ہے وہ بھی بہت بڑا سینئر سیاستدان ہے شہزادہ گسا صاحب. تو ایک میاں نواز شریف کی اس سیٹ پہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ جیت جائیں گے. چلیں پیپلز پارٹی کے بارے میں پیپلز پارٹی میں کہاں اسٹرانگ فٹ پرنٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں جیتنے نہ جیتنے کو چھوڑ کے؟ پیپلز پارٹی کے ڈی ای خان میں فیصل کریم کنڈی کا جو حلقہ ہے میں اس کے بارے میں سمجھتا ہوں کہ وہاں سے پیپلز پارٹی کو کچھ نہ کچھ ملے گا کچھ دیر سے مل جائے گا. لیکن میں آپ کو ایک بات ایمانداری کے ساتھ بتاتا ہوں کہ مجھے اس وقت نہیں پتا کہ پیپلز پارٹی قومی اسمبلی کی کون سی نشست جیت سکتی ہے جس پہ مجھے یقین ہو کہ وہ یہ جیت جائے گی. وہ خیبر پختونخوا میں آپ کو ایک بھی نہیں بتا سکتا. چلیں آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. لاہور چلتے ہیں. مبشر بخاری صاحب آپ کو بڑا انتظار کروانا پڑا اس کے لیے معذرت. لاہور کے حال وال بتائیں. اب وہاں پہ تو ابھی تک تو روز پیپلز پارٹی کی کارنر میٹنگز کر رہی ہے جلسے کہیں جو بھی کہیں. باقی تو ہمیں لاہور کے اندر یہاں سے ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا. آپ وہاں پہ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ جی میں تو محمود جان صاحب کی گفتگو کو انجوائے کر رہا تھا اور دل میں ہی ملول بھی ہو رہا تھا کہ یہ ہم اے این پی کی بات کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کر رہے ہیں. یہ لیفٹ کی پارٹیز تھیں ایک وقت میں اور پنجاب میں اور کے پی میں دونوں کے فٹ پرنٹس بہت سٹرانگ تھے. کتنے سسٹمیٹکلی ان کے فٹ پرنٹس کو ختم کیا گیا اور ابھی جن لوگوں کے نام ہم لے رہے ہیں دوسری پارٹیز میں موسٹلی ادھر سے ہی گئے ہیں. اور پھر پچھلے 2 الیکشنز میں جس طرح ان کو نشانہ بنایا گیا وہ بھی ہمارے سامنے ہے. تو بڑا انفارچونیٹ ہے یہ. لاہور کی بات اگر آپ کرتے ہیں تو لاہور میں الیکشن آج تک کی تاریخ میں صرف ایک ہی صاحب لڑ رہے ہیں. ان کا نام ہے بلاول بھٹو زرداری. بڑا انہوں نے ڈیرنگ فیصلہ کیا کیونکہ ایک وقت میں تو لاہور جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا قلعہ تھا 1988 تک رہا. اچھا وقفے پہ جانا ہے. آپ نے جو کمنٹ کیا ہے میں چاہتا ہوں کہ اس حوالے سے کمنٹ دے دے پھر وقفے کے بعد آ کے شروع کرتے ہیں. یہ جو لاہور میں آپ نے پشاور کے لیفٹ کی بات کی, لاہور کے اندر بھی عمار علی جان صاحب کھڑے ہوئے ہیں اپنا حقوق خلق پارٹی سے اور پھر بہاول نگر سے امتیاز عالم صاحب. پنجاب کا لیفٹ کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ جی پنجاب میں لیفٹ کی سپیس ختم ہو چکی ہوئی ہے. اچھا آپ دیکھیے ہاں جی بالکل ختم ہو چکی ہوئی ہے. عمار علی جان بیچارہ نوجوان ہے, بہت محنت کی اس نے, لیکن اس کی باتیں ہماری عوام کو اب سمجھ نہیں آئیں گی کیونکہ ہماری عوام کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہی تبدیل کر دیا گیا ہے اور بالکل ہم بلائنڈ فالوورز ہو گئے ہیں اور وہ آپ کو جگہ جگہ نظر آتی ہے. میری گزارش ہوگی مبشر بخاری صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا, محمود جان صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا, سہیل سنگھ صاحب تاہم جو وقفے کا پروموٹ ہی پروگرام جس سلسلے کے اگتے بدھائیں گا ہی جے کا دلچسپ گفتگو
पंजाब ऐं KPK जी ऐं ख़ासि तरह सेंट्रल पंजाब जे हवाले सां जेका गुफ़्तगू हलंदड़ आहे उनखे वधीक अॻिते वधाईंदासूं ऐं KPK सां रिलेटेड जेके ॿिया सवाल आहिनि उहे बि असां कोशिशि कंदासूं महमूद जात जी मौजूदगी जो फ़ाइदो वठंदे उहे पंहिंजे नाज़रीन खे उतां जो तजुर्बो ॿुधाए सघूं। वक़्फ़े खां पोइ सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन, अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते हलायूं। ख़ैबर पख्तूनख्वा ऐं पंजाब जे चूंडनि जे मंज़रनामे ते गुफ़्तगू हलंदड़ हुई ऐं असां सां गॾु सोहेल सांगी साहिबु स्टूडियो में मौजूदु आहिनि, जॾहिं त वीडियो लिंक ते असां सां गॾु जनाब महमूद जान साहिबु सीनियर सहाफ़ी पेशावर मां उहे असां सां गॾु आहिनि। लाहौर मां असां सां गॾु आहिनि जनाब पंहिंजो मुबशर बुखारी साहिबु, जॾहिं त असांखे हाणे असांजे हिकु ॿिए सीनियर दोस्त सीनियर सहाफ़ी जनाब इरफान मुग़ल साहब ज्वाइन किया है DI खान खां। गुफ्तगू बुखारी साहब, आपकी बात जहाँ पे हो रही थी वो तो मैंने सरे दस्त एक सवाल पूछ लिया लेफ्ट के हवाले से, लेकिन आप जहाँ पे बैठे हुए हैं लाहौर और उसके गिरदो नवाह की डिवीजन्स के अंदर जिसको सेंट्रल पंजाब कहते हैं, वहाँ पे इलेक्शन का मंजरनामा थोड़ा हमारे नाज़रीन को अगर समझाएं तो मेहरबानी होगी। जी देखिए, एक तो अगर आप ओवरऑल सिचुएशन की बात करें, वो पंजाब हो, KP हो, बलूचिस्तान हो या सिंध हो, आपको जो इलेक्शन कैंपेन नजर आ रही है, मेरी बड़ी ईमानदाराना राय है अभी तक वो भरपूर कैंपेन आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से नजर आ रही है। और अगर हम पंजाब की बात करें तो यहाँ पे बिलावल ने बहुत अच्छा पावर शो किया और एक अरसे के बाद हमें इतना जानदार पावर शो जो है पीपल्स पार्टी की जानिब से लाहौर में देखने को मिला। और जैसे मैं पहले अर्ज कर रहा था वक्फे से पहले कि बिलावल ने बहुत बड़ा गैम्बल किया लाहौर से इलेक्शन लड़ने का 127 से। उसकी वजह यह है कि लाहौर तो मतलब एक नामुमकिन सी चीज बाजार लगती थी पीपल्स पार्टी के लिए। और मेरा ख्याल है कि वो जो जिन फुटप्रिंट्स की आप बात कर रहे थे वक्फे से पहले, वो फुटप्रिंट्स को स्ट्रेंथन करने के लिए बिलावल ने ये फैसला किया। और मेरी जाती राय में, चूंकि मैंने हल्के का विजिट किया है और उसके बाद मैं देख रहा हूँ पीपल्स पार्टी के जो लीडर्स हैं, जो इनकी टीम है बिलावल की, वो डोर टू डोर जा रही है, मुख्तलिफ कम्युनिटीज को टच कर रही है। इसलिए मुझे यहाँ से लगता है कि बिलावल के लिए रिजल्ट हौसला अफजा होंगे। अच्छा, उसके नतीजे में हमें अगर मुस्लिम लीग नवाज की स्ट्रेटजी देखें तो उन्हें भी स्ट्रेटजी यकदम चेंज करनी पड़ी है। पहले ये था कि मियां नवाज शरीफ और मरियम ने 60 जलसे इलेक्शन रैलीज निकालनी थी पोलिंग डे से पहले, लेकिन अब उन्होंने ये डिसाइड किया है कि पहले वो फोकस करेंगे लाहौर को, क्योंकि लाहौर में उनको शदीद रेजिस्टेंस आ रही है PTI के लोग जो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। और उसमें मल्टी टीयर स्ट्रेटजी जो है, यानी कसीरुल नुकात उन्होंने वो स्ट्रेटजी बनाई है। एक तो अपनी रैलीज निकाल के अवाम को मोटिवेट करेंगे, और फिर एक जैसे मरियम नवाज NA 119 से लड़ रही हैं, वहां जो PTI के कैंडिडेट थे जिन्हें निशान कुछ और मिला था, महर जुबैर गालिबन उनका नाम है, वो मरियम के हाथ में दस्तबरदार हो गए हैं, ना सिर्फ दस्तबरदार हो गए बल्कि उन्होंने PMLN ज्वाइन कर दिया है। अब तो ये सूरत हाल वहां पे बनेगी कि अब PTI अपनी सोशल मीडिया के जरिए अनाउंस करे कि अब हमने 30 से एक रैंडम से कैंडिडेट को चुन दिया है। तो ये है बैकअप है वहां पे PTI के पास बैकअप में है कोई आदमी? अभी तक तो नजर नहीं आया। मुझे यही लगता है कि PTI को मुस्तार रहना पड़ेगा। माजी में भी इस तरह होता रहा है, जमात इस्लामी को सपोर्ट कर दिया। अच्छा, एक पर्टिनेंट सवाल करता हूं। आज जो बिलाल भुट्टो जरदारी साहब ने PTI के वर्कर्स को अपील की है कि वो जो है उसने भी जुल्म सहे हैं, और वो जुल्म जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की तो बात उसने कम कही, लेकिन नून लीग के तो कहे उसने। तो क्या इस अपील का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? PTI का वर्कर जहां पे उसको स्पेस नहीं मिल रहा अपने कैंडिडेट के लिए, तो क्या वहां पे पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को कोई सपोर्ट मिल सकती है? इस तरह का कोई माहौल है? देखिए, PTI में दो तरह के वर्कर्स हैं। एक वो हैं जो यंग हैं, एक वो हैं जो थोड़े से मिडिल एज को क्रॉस कर गए हैं। अच्छा, मैंने इस पे काफी लेग वर्क भी किया, तो अंदाजा ये हुआ कि वो लोग जो मिडिल एज क्रॉस कर चुके हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ही ताल्लुक रखते थे, और फिर मायूस होकर, चूंकि पार्टी तो पंजाब में उस तरह एक्टिव ही नहीं थी, ना ही लीडरशिप एक्टिव थी, ना उनकी कोई एक्सेस थी कहीं पे, तो नतीजतन वो PTI में चले गए। दूसरी जनरेशन वो है जिन्होंने 2011 में वो बच्चे थे और
اسکرین پہ صرف ایک ہی چہرہ دیکھا, وہ تھا بانی چیئرمین پی ٹی آئی کا, اور مسلسل انہیں 2022 تک وہ اسکرین پہ دیکھتے رہے, لوگوں کو للکارتے ہوئے, یہ بتاتے ہوئے انہیں کہ میں پاکستان کا واحد ایماندار آدمی ہوں. تو دونوں قسم کے جو ورکر ہیں ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ بلاول کی اسپیچ کا رد عمل, جس مڈل ایج پی ٹی آئی ایکٹیوسٹ کی اگر بات کریں تو ان پہ ہو سکتا ہے, چونکہ ان کے دل میں ذوالفقار علی بھٹو کی محبت بھی ہے, محترمہ کے ساتھ بھی عقیدت ہے, اور بلاول کو وہ اس طرح لیں گے کہ محترمہ کا بیٹا ہے. ان کے حلقے میں بھی مجھے بہت سارے ایسے پی ٹی آئی کے لوگ پرانے والے ملے جو پہلے پیپلز پارٹی میں تھے, لیکن پی ٹی آئی جی یہ جو ہم نے تو NA 127 کی بات کی, اب اگر تھوڑا اس کینواس کو اوپن کر کے دیکھیں تو آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے دھوم سے اب تڑلے سے اور الیکشن کیمپین چلائی ہے, تو اس کا امپیکٹ NA 127 کے علاوہ آپ کو کہاں کہاں آپ دیکھ رہا ہے؟ جی دیکھیے, ایک تو میں یہ عرض کروں کہ نہ صرف پیپلز پارٹی بلکہ PMLN کے کینڈیڈیٹس اپنی پرسنل کیمپینز کر رہے ہیں ڈور ٹو ڈور جا کے. ہم اگر صرف پیپلز پارٹی کی بات کریں, چونکہ ساؤتھ سے مغل صاحب ہمارے ساتھ ہیں, وہ آپ کو بہترین بتائیں گے. میں آپ کو ساؤتھ کی بتا سکتا ہوں اور ایک اوورآل سچویشن بتا سکتا ہوں کہ اگر 2013 میں پیپلز پارٹی کی 3 سیٹیں اور 2018 میں 6 اور ایک ضمنی انتخاب جیتنے کے بعد 7 ہو گئیں, تو مجھے کم از کم پیپلز پارٹی کی یہ سیٹیں جو ہیں دوگنا ہوتی نظر آ رہی ہیں. اگر آپ بات کریں تو ندیم افضل چند صاحب جو ہیں وہ بڑی اچھی اپنی کیمپین کر رہے ہیں, جیتنے کی پوزیشن میں ہیں. قائرہ صاحب جیتنے کی پوزیشن میں ہیں. اس کے علاوہ راجہ پرویز اشرف کی بڑی اچھی, ماضی میں بھی وہ جیتے تھے, وہ ہیں. اس کے بعد ایک اور گجرانوالہ کی اگر بات کریں تو وہاں پہ پی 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 پنجاب کے سابق صدر جو پی ٹی آئی کو جوائن کر گئے تھے, امتیاز صفدر وڑائچ, وہ دوبارہ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں اور ان کی اپنی برادری ادھر ہے, بڑی اچھی کیمپین جا رہی ہے ان کی. رانا فاروق سعید خان جو سینٹرل پنجاب کے صدر رہے ہیں, فیصلہ آباد سے الیکشن لڑ رہے ہیں, وہ اچھی ان کا ہو سکتا ہے. پھر ایک سدرا سعید بندیشہ فیصلہ آباد سے الیکشن لڑ رہی ہیں, ان کی کیمپین کے بارے میں سنا ہے اچھی جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ کچھ پاکٹس, شاید لائن کٹ گئی. مغل صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, شاید ہمارے اپنا دوست کی اپنا بخاری صاحب کی لائن کٹ گئی. آپ ہمیں تھوڑا آگاہ کیجیے گا مغل صاحب ساؤتھ کے حوالے سے. میں گفتگو ان کی سن رہا تھا, بالکل انہوں نے بہت اچھی باتیں کی ہیں کہ جو ساؤتھ ہے بالخصوص آپ کا ساؤتھ ہے, دوسرا ہم خود ساؤتھ میں KP کے ساؤتھ ہیں. جی جی ہلو ہلو جی سانگ صاحب ہل جکا گفتگو تا مدھی پو وری محمود جان صاحب کچھ KP کے حوالے سے باقی سوال بھی پوچھوں تھا. ॾाढो अहम आहे जेका KPK जी उन पहिरीं उन ते था अचूं, उन में मतिलबु त जेको ANP आहे उहा गुम थींदी नज़र पई अचे. ऐं ॿिए पासे उहो बि आहे फैक्टर त भई PTM जेका उहा पार्लिमानी सियासत ॾे आई, नतीजे में जेको उनजी कॉमपर्स्ती हुई, कॉमपर्स सियासत उहा शिफ्ट थी वई होॾां, ऐं हीअ थोरो हल्की थी वई. उहो ॾाढो इम्पॉर्टेंट आहे. पर उन में अञा ताईं मतिलबु इन ते को उहा शइ वाज़ह न पई बीहे त वाक़ई KPK में जीअं ॿुधायो पए महमूद साहब त को कहिड़ी जमात जेका आहे सा लीडिंग पोजीशन में आहे, उहा अञा ताईं उन ते बरक़रार आहे. इरफान मुगल साहब जॉइन किया. इरफान मुगल साहब आप बता रहे थे अपना DI खान और बाकी जो उस मुल्क का जो अपना सराइकी बेल्ट है उसके हवाले से. बिल्कुल, DI खान एक ऐसी लोकेशन पे है कि इसका पंजाब का साउथ भी इसको लगता है और इधर KP के साउथ में ये खुद है. तो पंजाब में जो हमारे साथ साउथ लगता है पंजाब का, वो भी सारी तरह की बेल्ट है. तो वहाँ पर बुखारी साहब ने जिस तरह बताया कि वहाँ पे पीपल्स पार्टी ने बहुत अच्छा वर्क किया. वहाँ पे मुस्लिम लीग नहीं है जो पीपल्स पार्टी ने वहाँ बनाई है. और KP में ओवरऑल अगर थोड़ा सा आप देख लें तो जैसे पीपल्स पार्टी ने कैंपेन चलाई है ओवरऑल पूरे KP में, ये महमूद जान साहब ने फैसल करीम कुंडी की बात की थी, वो भी तो DI खान से है. जी बिल्कुल, DI खान का हल्का इस हवाले से अहमियत शामिल है कि मौलाना फजल रहमान जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह है, वो DI खान से लड़ रहे हैं. फैसल करीम कुंडी पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात है, वो भी DI खान से इलेक्शन लड़ रहे हैं.
और PTI के लिए अमीन गंडापुर जो उनके सूबाई सदर है वो भी डी खान से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ये हल्का बहुत अहमियत का हामिल है। लेकिन यहाँ पे पीपल्स पार्टी की गुज़श्ता 8-10 साल से परफॉर्मेंस लो थी, लेकिन अब उन्होंने थोड़ी बिलावल के जो ओवरऑल KP में विजिट हुए हैं तो उससे उनकी परफॉर्मेंस बेहतर हुई है। लेकिन ये इसके लिए एक इम्तिहान है फैसल कुंडी के लिए कि अगर वो अब की बार भी वो नहीं जीत पाते तो ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक होगा उनके लिए। बहरहाल मौलाना फजल रहमान ओवरऑल जैसे बुखारी साहब आपको कह रहे थे, मैंने सुना उनकी बात, ओवरऑल जो इलेक्शन कैंपेन है वो होती हुई नजर नहीं आ रही, वो गर्म जोशी नहीं है जो रिवायती होती थी इंतखाबी हल्कों में, और बिलखसूस ऐसे हल्के जो खान का हल्का है कि जहाँ तमाम सियासी बड़ी पार्टियों के मर्कजी रहनुमा इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हों। तो यहाँ पे वो गहमा गहमी वो जोश खरोश देखने में नहीं मिल रहा। मौलाना फजल रहमान अभी तक हल्के में आए तो है, उन्होंने विजिट किया है, लेकिन किसी किस्म की कोई इंतखाबी मुहिम शुरू नहीं की। और फैसल करीम कुंडी को खुला मैदान मिला हुआ है। PTI के 9 मई के वाक़यात की वजह से उनकी क़यादत रुपोश है, बहुत सारे लोग उन्हें छोड़कर चले गए, दूसरी पार्टियां भी हिस्सा बन गए हैं। बल्कि ये कहें कि जो पीपल्स पार्टी का बहुत बड़ा हिस्सा था वो PTI ने कैप्चर कर लिया था, तरक्की पसंद लोग जो थे। तो अब PTI है नहीं उसमें। ये बड़ा दिलचस्प है, उस पर मैं चाहूँगा आप भी बात करें और फिर मैं चाहूँगा कि हमारे दोस्त जो है अपना महमूद जान भी बात करें कि PTI जो थी वो KPK के अंदर प्रोग्रेसिव एलिमेंट भी उसने कैप्चर कर लिया था और राइट विंग का एलिमेंट भी उसने कैप्चर कर लिया था। जी दोनों बिल्कुल वो दोनों में है, इधर भी और उधर भी, मजहबी राइट और लेफ्ट दोनों उनके साथ है। तो महमूद जान साहब आपके ख्याल में ये जो सवाल किया है अपना सोहेल सांगी साहब ने और जो इरफान मुगल साहब ने बात की है उस दोनों पे, सांगी साहब का सवाल यह है कि PTM चलो ANP तो उस नहीं पिकअप कर रही, लेकिन वो जो बाकी नेशनलिस्ट एलिमेंट थे अपना मोहसिन दावड़ और अली वजीर जिसके साथ हमारे अफरासियाब खटक साहब जुड़े थे, उन लोगों की क्या पोजीशन है? वो आपको कुछ हलकों में कुछ इलाकों में उनकी प्रेजेंस जो है उनके फुटप्रिंट्स आपको स्ट्रांग नजर आते हैं? फिर लाहौर भी चलते हैं, हमें सीनियर सहाफ़ी जनाब शफीक आमान साहब ने भी ज्वाइन किया, लेकिन आपके पास आते हैं महमूद जान साहब। देखिए मैं ये बात तो देख चुका हूं कि जो शुमाली वजीरिस्तान है उसमें मोहसिन दावड़ का हल्का है, उसमें उसकी पोजीशन के बारे में ये हमारी एनालिसिस परसों हुई थी, कुछ दोस्तों के साथ जब बात हुई थी तो उसकी अपनी पोजीशन मजबूत है। इसके अलावा जो जनूबी वजीरिस्तान से अली वजीर का है तो उसकी पोजीशन वहां पे बेहतर है। उसकी वजह यह है कि वहां के जो नौजवान है तो वो उनके साथ चले भी थे और चल भी रहे हैं। देखिए मैं एक बात पे छोटी सी आपकी जो फुटप्रिंट्स की बात है कि ये लेफ्टिस्ट पार्टियां क्यों खत्म हुई खैबर पख्तूनख्वा से, तो इसकी बड़ी वजह भी खुद लेफ्टिस्ट पार्टियां थी। देखिए मुझे ये याद है कि बेनजीर भुट्टो शहीद जब तक जिंदा थी तो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को भी वही अहमियत दी, यहाँ पे आती जाती रही जैसे कि वो अपने खानदान के अंदर मूव करती थी, हर किसी से मिलना, लोगों के पास जाना और चारों सूबों की जंजीर का जो उसके लिए हवाला था तो वो उसके लिए ठीक था। उसके बाद वो जंजीर नहीं रही और उसकी पार्टी भी जब हुकूमत में आई तो उसकी पार्टी के जो मुंतखब लोग थे, जो वज़रात थे, उन्होंने भी अपनी पार्टी के किसी का काम नहीं किया। वो अवामी नेशनल पार्टी के इत्तेहादी थे, अवामी नेशनल पार्टी के लोग अपने लोगों के काम करते थे, पीपल्स पार्टी वाले नहीं करते थे। अपना कारकुन मायूस हुआ, जैसे ही उसे एक और ऑप्शन मिला उसने अपनी पार्टी के अलावा जितने भी लोग थे वो तो वैसे ही ओवरऑल। और सवाल रह गया है महमूद जान साहब, आपसे भी पूछूंगा और क्विक रिस्पांस चाहिए। जमात इस्लामी और हमारे जो कौमी वतन पार्टी अपना शेरपाव साहब, वो उनके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा कि वो भी कोई पार्टियां हैं और जाहिर उनका बेस भी जो है वो KPK ही है। देखिए आफ्ताब शेरपाव साहब की पार्टी की जहां तक बात है वो तो पार्टी से ज्यादा ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स है ना, वो एक दोस्तों का एक ग्रुप है, उसमें उनका कोई ऐसा नजरिया नहीं है जिसकी बुनियाद पे हम कह सकें कि वो पाकिस्तान को किस शक्ल में बदलना चाहते हैं। तो इसलिए वो तो दोस्तों का एक ग्रुप है, वो आपस में मुख्तलिफ हलकों पे खड़े हैं, जब वो वहां से जीत जाएंगे फिर आके असम्बली में इकट्ठे हो जाएंगे। वरना पार्टी तो वो आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब तक और उनके बेटे तक और 1-2-3 और उम्मीदवार हैं उन तक महदूद है। जमात इस्लामी की जहां तक बात है तो उनकी पोजीशन क्या है, उनके ग्रुप, उनके दोस्तों की और उनकी अपनी पोजीशन और उनकी पार्टी की, उनके दोस्तों की पोजीशन क्या है? इतनी आसान नहीं है, मुश्किल पोजीशन है वो। मैं ये नहीं समझता कि मैं आपको बता दूं आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब जीत जाएंगे, वो 50-50 हैं जिस हल्के से वो लड़ रहे हैं, और बाकी भी उनके जो उम्मीदवार हैं उनमें से किसी के बारे में मैं यकीन से नहीं कह सकता कि वो जीत जाएंगे। जमात इस्लामी
جماعت اسلامی اپنے اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا تھا کہ وہ دیر تک محدود ہے، دیر میں اس کی ریوائول ہو رہی ہے. جب تحریک انصاف اور یہ جو مشکلات بنی تو اس میں ہو رہی ہے بنیر میں اور باجوڑ میں. ان ایریاز میں یہ ایک پاکٹ ہے. یہاں پہ جماعت اسلامی کے کچھ نہ کچھ سیٹیں نکل آئیں گے. جو پچھلی بار وہ ہار گئی تھی، شاید اس بار وہ اپنی سیٹیں کچھ نکال لیں. یہی سوال لے کے ہم چلتے ہیں مغل صاحب کے پاس. مغل صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ہیلو، چلو صحیح، کے پی کے کی باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن لاہور سے ہمیں سینئر صحافی جناب شفیق ایوان صاحب نے جوائن کیا. ایوان صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ کا چاہیں گے آپ کا تجزیہ ہمارے ناظرین کے لیے کہ کیا صورتحال ہے لاہور کے اندر الیکشن کے حوالے سے. شفیق ایوان صاحب، چلو وقفو وٹھو تھا، شاید کنیکٹ نہ تھو، وقفو وٹھو تھا، اور وقفے کا ناظرین پروگرام جس سلسلے کا اگتے ودائنداسوں اساں سان گڈ رہجو. ویلکم بیک ناظرین. اچھت پروگرام جس سلسلے کے اگتے ودائیوں گفتگو ہلندڑ ہے کے پی کے پنجاب کے سیاسی الیکشنی منظرنامے کے حوالے سے. جو محمود جان صاحب اساں کے جوائن کیا ہے پشاور میں، وہ بھی اساں گڈن. سینئر صحافی سہیل سانگھی صاحب بھی اسٹوڈیو میں موجود ہیں. سانگھی صاحب، ہی جیکا گفتگو تاں بدھی ماں چاہندس ان تے تاں جو کمنٹ اچے ت پو اساں ان گال کھکتے ودائیں. ان میں ہکڑی گال جیکا ہے وہ ہکڑو تے ڈاڈو انفارمیشن ملی تے بھئی پیپلز پارٹی جو کو چھڈے ول ایلیمنٹ وہ واپس آیو، بیو جو کو تھوڑو ترقی پسند ہوئی وہ واپس پیپلز پارٹی پنجاب میں. تو وہ ہکڑو مطلب ہکڑی نئی گال ہوئی جو کو مجھے خیال پانچے سندھ کے ماحول کے لیے تمام ضروری. بی جگہ گال ان میں رہے تھی وہ یا رہے تو ایگزیکٹلی اجا تائیں وہ پکچر کلیئر نہ تھی ہے تو پی ٹی آئی جا ہے سا ان کی پوزیشن چھا تھی بیے. وہ محمود جان بتایا تو 40% لاس میں آ. ہاں وہ تو ہے ان کے کرے جو بیٹ جو نشان ہے انہیں کرے. پر پنجاب ٹئی فیکٹر بیٹ جو نشان کیمپین بھی نہ تھا ہلائے سکن ان سان گڈو گڈ انہن کے بیا مسئلہ بھی ہیں ڈس انٹیگریشن پنجاب میں اصل جو کو جھیڑو ہے وہ پنجاب میں ہے. جیکا یا سجی جن کے چبن جنگ وڑی پہ ونجے وہ اتنے ہے جو نون لیگ جو پنجو گھر ہے اتنے پہ تھے. ہاں اتنے پہ تھے تو اتنے پیپلز پارٹی جترو بھی انکروچ کیو ہے جترو اگتے ودی ہے یا پنجی پوزیشن ریگین کئی ہے وہ پلس یہ تو جو پی ٹی آئی جا آزاد امیدوار ہیں وہ کہڑی پوزیشن میں. مجھے خیال میں ہن وقت تائیں پان جیکے تجزیہ نگار اخباری جیکے دوست آئیں وہ اجا تائیں انہیں کے پان اجا تائیں نہ پیا. وہ چلو پنجاب تے پوری اندر ڈین میں پروگرام کرنا سوں. محمود جان صاحب، آپ نے کہا 40% کا نقصان پی ٹی آئی کو آپ دیکھ رہے ہیں. اس کی وجہ ایک بلہ نہیں ہے ان کے پاس، دوسرا یہ ہے کہ وہ اس طرح کی ایک یونائٹیڈ کیمپین نہیں چل سکی. ظاہر ہے ان کا کپتان جو ہے وہ آپریٹو نہیں ہے، اور پھر وہاں پہ ڈس انٹیگریشن ہوئی. کے پی کے اپنا خٹک صاحب اور باقی ساتھیوں نے وہ کر لی، اور پھر ان کے امیدوار جو ہیں وہ بھی منظر عام پہ نہیں آ رہے. تو یہ فیکٹر آپ نے گنوائے پی ٹی آئی کے اس 40%. یہ 40% جو اس کا لاس ہوگا اس کا ایڈوانٹیج کس کو ہوگا؟ دیکھیں، ایڈوانٹیج سے زیادہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے پاس اب یہ چانس تو ہے نا کہ وہ اس لاس کو کور کرے. اس کے پاس سوشل میڈیا کا ہتھیار ہے، اور اس کے پاس وہ جو اس وقت جو غصہ ہے اس کے کارکنوں کا، وہ اس کو بھی استعمال کر کے اپنے لوگوں کو کسی طریقے سے وہ کر سکتی. لیکن آپ کو معلوم ہے جب ایک متفق کا نشان نہ ہو اس کا وہ ہو رہا ہے، اس کا فائدہ جو ہے وہ ان پارٹیوں کو ہوگا جو کہ ماضی قریب میں تحریک انصاف کے بہت بدترین مخالف نہیں رہی ہیں. جس طرح کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا کچھ فائدہ شاید جماعت اسلامی کو ہو جائے، لیکن چونکہ عام ووٹر جو ہے وہ تحریک انصاف کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر عام ووٹر شاید اپنی پرانی پارٹیوں میں واپس چلا جائے. وہ یہ سوچے کہ تحریک انصاف نہیں ہے تو پرانی پارٹی کو اپنے ووٹ دے دوں، کیونکہ یہ جو تحریک انصاف ہے یہ خود تو پارٹی نہیں تھی، یہ تو مختلف تمام پارٹیوں سے بن کے ایک پارٹی بنی تھی. اس میں عوامی نیشنل پارٹی کا بھی کوئی آ گیا تھا، کوئی اس میں پیپلز پارٹی کا آ گیا تھا، اپنی پارٹیوں سے ناراض لوگ آ گئے تھے، کوئی مسلم لیگ کا آ گیا تھا، کوئی مختلف جو لوگ تھے. تو وہ ان کے پاس دیکھیں اگر تحریک انصاف نہیں ہوگی پھر لوگ اپنی رشتہ داریاں بھی نبھائیں گے، اپنی دوستیاں بھی کریں گے. چلو یار وہ میرا دوست کھڑا ہے اس کو دے دوں گا، اگر پارٹی نہیں ہے تو میں دوست کو ووٹ دے دوں گا، میں رشتہ دار کو ووٹ دے دوں گا، میں اپنے رشتہ دار کے کہنے پہ ووٹ دے دوں گا. تو وہ ووٹ جو ہے وہ تقسیم ہوگا، لیکن وہ زیادہ ووٹ ان کو ملے گا جو کہ اس وقت ریاست سے ناراض لوگ ہیں. شاید وہ ووٹ ان کے پاس بھی چلا جائے، کیونکہ تحریک انصاف اپنا
गुस्सा कहीं ना कहीं तो निकालना चाहेगी, तो वो वहीं पे भी जो उसका वर्कर है तो शायद वो वहां पे अपना वोट इस्तेमाल। बड़ी मेहरबानी महबूब जान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। सुहेल संघ साहब तव्हांजी वॾी मेहरबानी, ऐं ॿियनि पैनलिस्ट जन असांखे वक़्तनि ते मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते जेको प्रोग्राम में ज्वाइन कयो उन्हनि जी बि मेहरबानी। नाज़रीन, गुफ़्तगू तव्हां ॿुधी KPK जो मंज़रनामो काफ़ी हद ताईं अॼु असां सम्झोसीं। महमूद जान ऐं असांजो दोस्त जेको इरफान मुग़ल साहब हुयो जंहिं डेरा इस्माइल ख़ान खां असांखे ज्वाइन कयो हुयो। पंजाब जे हवाले सां बि गुफ़्तगू सुठी थी, उनमें असांखे जनाब मुबशर बुखारी साहब काफ़ी तफ़सील ॿुधाया, पर पंजाब जे मंज़रनामे ते ईंदड़ प्रोग्रामनि में वधीक न एलेबोरेट कंदासूं ऐं बलोचिस्तान बि कंदासूं, ऐं बाक़ी मजमूई तौर ते वरी जीअं डेवलपमेंट थिए थी ऐं मामला अॻिते वधनि था चूंडुनि ताईं, तव्हां सां गॾु आहियूं तजज़ियनि ऐं तबसरनि ऐं सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु जेको प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाइच ऐं असांजे पैनलिस्ट खे इजाज़त सदाईं गॾु।